अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। अम्बेडकर न्यूज़ चैनल के सदरनशीन नवाब कर्रार अली खान साहब, मोहम्मद मुस्तफ़ा अली साहब, न्यूज़ एडिटर सबीहा तबस्सुम व दिगर तमाम स्टाफ की जानिब से नाजरीन को माह रमज़ानुल मुबारक की रहमतें, सादतें और बरकतें मुबारक हों। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। रियासती वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने दी माह रमज़ानुल मुबारक की मुबारकबाद। माह रमज़ान के पेश नज़र सिटी कमिश्नर ऑफ पुलिस अंजनी कुमार का मुसलमानों को मशवरा। तेलंगाना में कोरोना वायरस के 3000 से ज़ायद केसेस, 7 अमवात। और अब खबरों की तफसील। रियासती वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने माह सयाम के आगाज़ के मौके पर मुसलमानों को मुबारकबाद पेश की। वज़ीर आला ने इस बात की तमन्ना जाहिर की है कि इस माह में की जाने वाली इबादत और रोज़े रियासत में हम आहंगी और खुशियों में इजाफे का बाज़ बनेंगे। वज़ीर आला ने इस माह की मुनासिबत से रियासत की गंगा जमनी तहजीब और लोगों में भाईचारे के जज्बे को मज़ीद तक़वियत मिलने से मुताल्लिक़ दुआ या कलिमात का इजहार किया। वज़ीर आला ने याद दिलाया कि रियासती हुकूमत सरकारी सतह पर रमज़ान त्यौहार को मनाती आ रही है और ये कि हुकूमत तमाम मज़ाहिब का एहतराम करने और रियासत में फ़िरक़ा वाराना हम आहंगी की बरकरारी के लिए अनथक मेहनत कर रही है। वज़ीर आला ने इस मुबारक मौके पर रियासती हुकूमत की जानिब से माशी तौर पर कमज़ोर मुसलमानों की फलाह व बहबूद के लिए रूबे अमल लाई जा रही मुतअद्दिद स्कीमों और प्रोग्रामों का भी तज़किरा किया। वज़ीर आला ने कहा कि शादी मुबारक जैसी स्कीमों से नौजवान मुस्लिम ख़वातीन की ज़िंदगी में एक मेयारी तब्दीली रोनुमा हुई है। उसी तरह मुस्लिम तलबा के लिए तालीमी मैदान में नाफिज की गई स्कीमें कामयाब साबित हो रही हैं। वज़ीर आला ने अक़लियती अक़ामती तालीमी इदारों की हौसला अफजा नताइज का तबसरा करते हुए खुशी का इजहार किया। वज़ीर आला ने मुतादिद दिगर ऐसी स्कीमों और प्रोग्रामों से मुताल्लिक़ भी जिनका मकसद रियासत के मुसलमानों की ज़िंदगियों में मेयारी तब्दीली का हुसूल है, इत्मीनान का इजहार किया। वज़ीर आला ने कोरोना वबा के पस मंज़र में रियासत के मुसलमानों से कोविड रहनुमायाना खतूत पर अमल पैरा रहते हुए इबादत का एहतमाम करने की अपील की है। सिटी कमिश्नर ऑफ पुलिस हैदराबाद अंजनी कुमार ने मुसलमानों को माह रमज़ानुल मुबारक की मुबारकबाद पेश करते हुए महफूज तरीके से रमज़ान मनाने की ख्वाहिश की है। उन्होंने ट्विटर पर अपने वीडियो पैगाम में कहा कि कोरोना के मामलात में इजाफा हो गया है। उन्होंने मास्क के इस्तेमाल, हर 2 घंटे में अपने हाथों को साफ करने, अवामी मकामात पर 2 गज़ की दूरी इख्तियार करने, छींक आने पर या फिर खांसी पर अपनी कोहनी पर खांसने या छींकने, अगर कहीं कमरे में हम हैं तो हमेशा दरवाज़ा और खिड़कियाँ खुली रखें ताकि ताज़ा हवा अंदर आ सके। इन 5 चीज़ों की आदत डाली जाएगी तो फिर किसी तरह के लॉकडाउन की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उन्होंने कहा कि रमज़ान का महीना है तो इस बात की कोशिश की जाए कि घरों में ही नमाज अदा की जाए, गले ना मिलें और हाथ ना मिलाएं तो बेहतर है। इन चीज़ों का ख्याल रखा जाएगा तो हम सबके लिए बेहतर होगा। रियासत तेलंगाना में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के 3052 मुस्बत केसेस दर्ज हुए हैं और 7 अमवात हुई हैं। उसके बाद रियासत में कोरोना केसेस की कुल तादाद 3,32,581 हो गई है। हलाकतों की तादाद 1,772 है। GHMC हदूद में 406 केसेस दर्ज हुए हैं। आदिलाबाद में 88, कोत्तागुड़म में 44, जगतियाल में 135, जनगांव में 32, भोपालपल्ली में 14, गदवाल में 14, कामारेड्डी में 111, करीमनगर में 87, खम्मम में 95, आसिफाबाद में 27, महबूबनगर में 87, महबूबाबाद में 18, मंचरियाल में 78, मेदक में 23, मलकाजगिरी में 301, मुलगू में 12, नागर करलून में 52, नलगुंडे में 109, नारायणपेट में 12, निर्मल में 113, निजामाबाद में 279, पेद्दापल्ली में 48, सिरिसिल्ला में 61, रंगारेड्डी में 248, संगारेड्डी में 123, सिद्दीपेट में 79, सुरियापेट में 63, विकाराबाद में 61, वनपर्ती में 50, वरंगल रूरल में 24, वरंगल अर्बन में 84, भुवनगिर में 53 कोरोना वायरस के केसेस दर्ज हुए हैं। महकमे बरक़ी की जानिब से डेवलपमेंट चार्ज के नाम पर हज़ारों रुपये वसूल करने का वाक़या जगतियाल में पेश आया, जिससे बरक़ी के सारिफीन में शदीद बरहमी और नाराज़गी देखी जा रही है और डेवलपमेंट चार्जेस के नाम पर सारिफीन को बिल में 4,000 था 5,000 रुपये इजाफा बिल गरीब और मुतवस्सित तबके की परेशानियों में इजाफा कर दिया है। बताया जाता है कि जगतियाल के महकमे बरक़ी की जानिब से इस माह सारिफीन को दी जाने वाली माहाना बिल्स में डेवलपमेंट चार्जेस के नाम पर 4 था 5,000 रुपये की इजाफे की रकम शामिल की जा रही है। सारिफीन
کی جانب سے استفسار کرنے پر محکمے کے ذمہ داروں نے غیر ذمہ دارانہ اور مبہم سا جواب دے رہے ہیں۔ صارفین کو بتایا جا رہا ہے کہ اس ماہ سے ان کی برقی میٹر میں تبدیلی لائی گئی ہے۔ میٹر کی کیپیسٹی بڑھا دی گئی ہے۔ 1 کلو واٹ سے 2 کلو واٹ میں میٹر تبدیل کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ برقی لائن کی تبدیلی اور ماہانہ ٹرانسفارمر کی دیکھ بھال جیسے کاموں کو ڈیولپمنٹ چارجز میں شامل کرنے کی بات کہی جا رہی ہے، جبکہ کورونا وبا کے باعث پچھلے 1 سال سے عوام کا کاروبار ٹھپ ہے۔ غریب عوام کو 2 وقت کی روٹی کے لیے سخت جدوجہد کرنا پڑ رہا ہے۔ ایسے میں محکمہ برقی کا ڈیولپمنٹ چارجز کے نام پر ہزاروں روپیے صارفین سے اضافہ چارجز وصول کیا جانا انہیں مزید مشکلات میں مبتلا کر رہا ہے۔ ہندوستان کے مختلف شہروں میں اب پھر سے کورونا وائرس کی وبا شدت اختیار کر گئی ہے۔ دہلی میں کورونا وائرس کی مثبت شرح 24 گھنٹوں کے عرصے میں 9.43% سے بڑھ کر 12.44% ہو گئی ہے۔ اسی ضمن میں وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال نے ایک ہنگامی اجلاس طلب کیا تاکہ کورونا کے بحران سے نمٹنے اور ویکسین کی بڑھتی ہوئی طلب کو پورا کرنے کے لیے انتظامیہ کی تیاری کا جائزہ لیا جا سکے۔ کووڈ-19 سے متاثرہ مریضوں کے علاج اور بستر کی فراہمی کے لیے انہوں نے ٹویٹر پر لکھا کہ نجی اور سرکاری دونوں شعبوں میں بستروں کو بڑھانے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ دہلی کے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال نے شہریوں پر زور دیا کہ وہ کورونا وائرس سے متعلق تمام پروٹوکول پر عمل کریں۔ جب تک شدید ضرورت نہ ہو تب تک ہاسپٹلز میں نہ جائیں اور کورونا ویکسین کو حاصل کرنے والے اہل افراد ویکسین کو جلد سے جلد حاصل کریں۔ ریاست مہاراشٹر میں کورونا وائرس کے بڑھتے ہوئے معاملات کو دیکھ کر آج یہاں ریاستی حکومت کی وزارت داخلہ نے رمضان المبارک کے لیے گائیڈ لائن جاری کی ہے، جس کے مطابق اجتماعی نماز تراویح اور مساجد میں افطار پر پابندی عائد کی گئی ہے۔ واضح رہے کہ مسلمانوں کا ایک بہت بڑے طبقے نے اور علماء کرام اور مسلم تنظیموں نے ریاستی حکومت سے درخواست کی تھی کہ رمضان المبارک کے دوران لگنے والے نائٹ کرفیو میں ڈھیل دی جائے اور بجائے رات 8 بجے سے کرفیو جاری ہونے کے اس کے اوقات میں تبدیلی کی جائے اور 10 بجے سے کرفیو نافذ کیا جائے تاکہ مسلمان تراویح کی نماز ادا کر سکیں۔ اس ضمن میں جمعیت علماء بشمول کئی ایک ملی تنظیموں نے بامبے ہائی کورٹ میں عرضداشت بھی داخل کی ہے اور حکومت سے درخواست بھی کی ہے کہ رمضان المبارک کے اس مہینے میں مسلمانوں کو کرفیو کے دوران رعایت دی جائے اور ان کے مذہبی فرائض کو ادا کرنے کی اجازت دی جائے۔ عدالت نے اب تک اس عرضداشت کی سماعت نہیں کی ہے اور آج سے ہی چاند نظر آنے کے بعد نماز تراویح کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ کیرالہ میں عالمی وبا کورونا وائرس کے خلاف ویکسین کا ذخیرہ صرف 3 دن تک ہی باقی رہے گا اور اس کے بعد وہ ختم ہو جائے گا۔ کیرالہ کے وزیر اعلیٰ پنارائی وجین نے پیر کو مرکزی وزیر صحت ڈاکٹر ہرش وردھن کو خط لکھ کر اس بات سے آگاہ کیا ہے۔ انہوں نے ریاست کے لیے ویکسین کے 50 لاکھ مزید خوراک طلب کی ہے۔ اپنے خط میں پنارائی وجین نے کہا ہے کہ کیرالہ میں کورونا وائرس کی خوراک کے لیے 45 دن کا ایکشن پلان ہے، جس کے لیے روزانہ 2 لاکھ خوراک کی ضرورت ہے۔ مدھیہ پردیش میں کورونا کے بڑھتے قہر کے بیچ راجدھانی بھوپال میں بھی کورونا کرفیو کا نفاذ کر دیا گیا ہے۔ کورونا کا کرفیو نافذ 12 اپریل کی شب 9 بجے سے 19 اپریل کی صبح 6 بجے تک جاری رہے گا۔ واضح رہے کہ مدھیہ پردیش کی راجدھانی بھوپال کے کولار علاقے کے 7 وارڈوں میں پہلے سے جمعہ کی شام 6 بجے سے 19 اپریل کی صبح 6 بجے تک کے لیے لاک ڈاؤن کا نافذ جاری کر دیا گیا تھا۔ اس کے علاوہ مدھیہ پردیش کے اندور، اجین، رتلام، جبل پور بشمول 17 شہروں میں حکومت کے ذریعے لاک ڈاؤن کو نافذ کیا جا چکا ہے۔ مملکت سعودی عرب کے شاہ اور خادم الحرمین الشریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے اختلافات اور فرقہ پرستی کو ختم کر کے حکمت اور دانش مندی کا مظاہرہ کرنے اور اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کرنے کی عالم اسلام سے اپیل کی ہے۔ یہ اپیل انہوں نے رمضان المبارک کے موقع پر جاری ایک پیغام میں کی۔ عالم اسلام پر زور دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وہ اختلافات اور فرقہ پرستی کو ختم کر کے حکمت اور دانش مندی کا مظاہرہ کریں اور اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کریں۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ ریاستی وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے دی ماہ رمضان المبارک کی مبارکباد۔ ماہ رمضان کے پیش نظر سٹی کمشنر آف پولیس انجنی کمار کا مسلمانوں کو مشورہ۔ تلنگانہ میں کورونا وائرس کے 3000 سے زائد کیسز، 7 اموات۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔